अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सौम सलात की पाबंद नुसरत मुर्तद होकर निशा सिंह बन गई। जी हाँ, ये ख़बर बिल्कुल हकीकत है। एक लड़की जिसका नाम नुसरत था और सौम सलात की पाबंद थी, पाँचों वक्त की नमाज बड़े एहतमाम के साथ पढ़ा करती थी, मोबाइल में बयान तकरीर वग़ैरह सुना करती थी, अपने घर में सबको कुरान मजीद भी पढ़ाया करती थी। लेकिन ये मुर्तद होकर निशा सिंह बन गई और इसने एक गैर मुस्लिम लड़के के साथ शादी कर ली। ये ख़बर यकीनन रोंगटे खड़े कर देने वाली है। मेरे अज़ीज़ भाइयों, मेरी बहनों, इस ख़बर को पढ़ने के बाद इतनी बात तो समझ आती है कि ये टाइम जो है ना, फितने फसाद का टाइम चल रहा है। ज़रूरत इस बात की है कि हम और आप अपने ईमान के लिए फ़िक्रमंद हों। जैसे हम अपनी दुनिया को बनाने के लिए फ़िक्रमंद रहते हैं ना, कमाने के लिए जैसे हम लोग फ़िक्रमंद रहते हैं, इससे कहीं ज़्यादा अपने ईमान की हिफाजत, अपने ईमान के लिए फ़िक्रमंद होने की हम सबको ज़रूरत है। रोज़ाना तहज्जुद में उठकर अल्लाह के सामने हाथ फैलाकर, जैसे हम लोग अपने बच्चों के रिश्तों के लिए दुआ मांगते हैं, अपने काम के लिए दुआ मांगते हैं, बीमारियों से हिफाजत के लिए दुआ मांगते हैं, सबसे ज़्यादा फ़िक्र और सबसे ज़्यादा जो दुआएं मांगने की ज़रूरत है वो ईमान की सलामती के लिए, अपने बच्चों के ईमान की हिफाजत के लिए कोशिश भी, फ़िक्र भी और दुआएं भी बहुत ज़रूरी चीज़ें आजकल के टाइम में। 2 दिन में, 3 दिन में, हफ्ते में एक मरतबा होना तो रोज़ाना चाहिए कि तहज्जुद में उठकर आंसू गिराकर अल्लाह के सामने दुआ मांगी जाए कि अल्लाह मेरा भी ईमान सलामत रखना और मेरे बच्चों का भी ईमान सलामत रखना। ये फितने फसाद का टाइम है। पूरी ख़बर मैं स्क्रीन पे लगा रहा हूँ, आप लोग पढ़ भी सकते हैं और पूरी ख़बर देखिए, मैं सुनाता भी हूँ आपको। ये ख़बर हम लोगों के लिए आंखें खोलने का काम करेगी कि सिर्फ बच्चों को नमाजी बना दिया, बच्चों को मकतब में पढ़ाने के लिए लगा दिया, इससे काम नहीं चलेगा, बल्कि बच्चों पर चील जैसी नज़र भी रखना पड़ेगी और बच्चों को रोज़ाना ईमान को ताज़ा करने वाली, ईमान को महफूज रखने वाली बातें भी बच्चों को बताना पड़ेंगी और रातों में अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना भी पड़ेगा कि अल्लाह हमारे बच्चों का ईमान महफूज फरमा। ये जो नुसरत है ना, इस नुसरत का एक वीडियो 13 जनवरी को सोशल मीडिया पे वायरल हुआ, जिसमें वो ये कहती नज़र आ रही थी। वो वीडियो तो मैं प्राइवेसी की वजह से, किसी की पर्सनल प्राइवेसी होती है और ये लीगल भी नहीं होता है, इस वजह से वो वीडियो तो आप लोगों को नहीं दिखा सकता हूँ। इसकी एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी जिसमें ये जय श्री राम है ना, और ये कहती हुई नज़र आ रही थी कि मैं निशा सिंह, मेरे वालिद साहब का नाम इब्राहिम मियाँ, ग्राम मंझला नगर है ना, और झारखंड की रहने वाली है। इसने धीरज सिंह के साथ, धीरज सिंह के साथ मदनपुर ज़िला औरंगाबाद बिहार में पूरे होशो हवास के साथ बिना किसी दबाव और ज़ोर ज़बरदस्ती के अपनी मर्ज़ी से शादी की है। मैं मज़हब इस्लाम को छोड़कर हिंदू मज़हब अपना रही हूँ। अपना नाम निशा सिंह मैंने कर लिया है। मैंने पहले आर्य समाज मंदिर में तब्दीली मज़हब कराई, फिर मंदिर में शादी कर ली। इसके बाद कानूनी तौर पर शादी को इसने रजिस्टर करवाया। दूसरे मज़हब में शादी करने, हिंदू मज़हब इख्तियार करने की वजह से मेरे अहले खाना और मेरे शौहर धीरज सिंह को जान से मारने की धमकी दे रहे हैं। ये एक वीडियो था जो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ था। धमकी देना ये किसी भी तरह से मुनासिब नहीं है। लड़की ने कानूनी तौर पर जब धर्म को अपना लिया है तो अब धमकी देने से काम नहीं चलेगा, ये गलत तरीक़ा है। खैर, ये अलग बातें हैं। मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि इसकी ये वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत वायरल हुई, तो इनके इलाके को कोई मौलाना है जिनका नाम है मौलाना नौशाद आलम साहब। ये दारुल गौसिया एजुकेशनल सेंटर झारखंड के कोई टीचर है या ज़िम्मेदार हैं, जो भी हैं। ये कहते हैं कि जब ये ख़बर इनके व्हाट्सएप पर मिली कि इस तरह से इस लड़की ने धर्म बदल कर गैर मुस्लिम से शादी कर ली है, तो इन्होंने जब इस लड़की की डिटेल निकाली तो पता चला कि ये तो झारखंड के और उनके इस एजुकेशनल सेंटर के करीब ही तकरीबन 5-10 किलोमीटर दूर एक गांव है मंझेला, वहाँ की रहने वाली है ये लड़की। तो इन्होंने अपने 2-3 साथियों को लिया
اور بائک پر سوار ہو کر یہ اس لڑکی کے گھر پہنچے۔ جب لڑکی کے گھر پہنچتے ہیں تو ایک سفید داڑھی والے بڑے میاں افسوسناک اپنا چہرہ لیے ہوئے، منہ لٹکائے ہوئے بیٹھے ہیں۔ یہ لوگ گئے، انہوں نے سلام کیا، مصافحہ کیا، خیر خیریت لی، تو پتہ چلا کہ یہ اس لڑکی کے والد ہیں۔ انہوں نے ان لوگوں کو بٹھایا تو مولانا نے پوچھا کہ یہ کیسے ہوا، کہ آپ کی لڑکی بددین تھی؟ یہ بات کان کھول کر سننے کی ہے۔ انہوں نے پوچھا کہ آپ کی لڑکی بددین تھی؟ تو وہ بڑے میاں نے بتایا کہ نہیں، بہت دیندار تھی، صوم و صلات کی پابند تھی، حجاب اور پردے میں رہنے والی تھی، ہے نا، دن بھر بیان وغیرہ سنتی تھی، قرآن مجید پڑھتی تھی، دوسروں کو بھی پڑھاتی تھی۔ پھر کیا ہوا؟ مولانا نے پوچھا کیا کوئی موبائل وغیرہ بھی تھا؟ کہ ہاں، ایک موبائل گھر میں تھا بڑا، اسی میں وہ کچھ کرتی تھی۔ تو مولانا نے جو ہے نا، جب اس موبائل کو چیک کیا تو پتہ چلا کہ اسنیپ چیٹ کے ذریعے دھیرج سنگھ کے رابطے میں یہ لڑکی آئی، اور پھر عشق پیار محبت کے چکر میں پڑ گئی، اور پھر اس دھیرج سنگھ کے لیے اس نے اپنا گھر بھی چھوڑ دیا، اپنا دھرم بھی چھوڑ دیا، اپنا سب کچھ چھوڑ دیا، اور یہ ویڈیو اس نے بنایا کہ بغیر کسی دباؤ اور زور زبردستی کے میں اپنی مرضی سے اس دھیرج سنگھ کے ساتھ شادی کر رہی ہوں۔ میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، چیل جیسی نگاہ اپنے بچوں پر رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ بات یاد رکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ارشاد ہے کہ جب بچہ یا بچی بالغ ہو جائے اور اس کا رشتہ مل رہا ہو تو فوراً اس کی شادی کر دو۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کچھ چیزوں میں دیر نہیں کرنا چاہیے، جس میں سے ایک ہے کہ جب لڑکے یا لڑکی بالغ ہو جائیں تو ان کی شادی میں دیر نہیں کرنا چاہیے۔ دو بہت بڑی نحوستیں ہیں ہمارے معاشرے میں، مسلم معاشرے میں، جس کا نتیجہ ہے یہ۔ ایک تو کہ جب لڑکا اور لڑکی بالغ ہو جاتے ہیں تو ہم اپنے بچوں کی شادی کی فکر نہیں کرتے، ہے نا، یہ فتنے فساد کا زمانہ، اس میں تو اور شادی کی جلدی فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا کہ ایمان کی حفاظت کے لیے ہم اپنے بچوں کے لیے کچھ نہیں کرتے، بس زیادہ سے زیادہ کیا ہوا کہ مکتب چلے جاؤ، ہے نا، بچے خود نمازی بن گئے تو ٹھیک ہے، جیسے تیسے نماز پڑھ رہے، لیکن ان کے ایمان کی تازگی کے لیے، ان کے ایمان کی حفاظت کے لیے ہم ویسی فکر نہیں کرتے جیسی کرنا چاہیے۔ بچوں کے دل و دماغ میں یہ بات بٹھانی چاہیے، ان کی تربیت کی فکر کرنا چاہیے، لیکن خیر جو مقدر میں ہوتا ہے وہی ہوتا ہے نا۔ اس لڑکی نے جو بھی کچھ کیا وہ غلط کیا، انتہائی غلط کیا، لیکن میرے عزیز بھائیوں، یہ خبر سنا کر میں یہ بولنا چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کے ایمان کی حفاظت کے لیے فکر مند ہونا یہ اس وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے۔ اپنے بچوں کے ایمان کی حفاظت کے لیے دعائیں کرنے کی ضرورت ہے، اللہ کے سامنے رونے اور گڑ گڑانے کی ضرورت ہے، اور وقت پر بچوں کی شادی کرنے کی ضرورت ہے۔ ہوتا کیا ہے کہ 20-22 سال ہو گئے، 25 سال ہو گئے، ہم اپنی بچوں کی شادی نہیں کر رہے، اپنے بچوں کی شادیاں نہیں کر رہے، تو وہ جو نفس ہوتا ہے نا، جو شیطان کا غلام ہوتا ہے، وہ نفس پھر جس پر شیطانی اثر ہوتا ہے، شیطان جو ہے نا نفس کو بھڑکاتا ہے، اور پھر نفس جب بھڑکتا ہے تو پھر آدمی کچھ بھی اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے کر بیٹھتا ہے۔ خاص طور پر جوانی میں جو یہ چیزیں ہوتی ہیں کچھ بھی انسان سے کروا سکتی ہیں، اسی لیے وقت پر بچوں کی شادی یہ انتہائی ضروری کام ہے، انتہائی ضروری کام ہے۔ اور موبائل اگر آپ کے بچے چلا رہے ہیں تو بچوں کے موبائل پر نظر رکھنا یہ بھی ماں باپ کی بڑی ذمہ داری ہے۔ یہ جو خبر ہے بہت سارے سبق ہمیں دیتی ہے، ایک تو بچوں کی وقت پر شادی، دوسرا بچوں پر نظر، تیسرا بچوں کے ایمان کی بقا کے لیے ماں باپ کا فکر مند ہونا۔ مجھے امید ہے کہ میری چند باتیں آپ کو سمجھ آئی ہوں گی، اس کلپ کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔